बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ एक चीज़ शामिल हाल हो जाती है। आज फिर एक दरूद पाक की बहुत बड़ी फ़जीलत आप लोगों के साथ बयान करने जा रहे हैं। ख़ास तौर पर अहले दरूद लोगों के लिए ये फ़जीलतें बयान करने का मकसद ये है कि उनकी मुहब्बत हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हमेशा कायम व दायम रहे और उन्हें ये अंदाज़ा होता रहे कि जब वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिल से मुहब्बत से याद करते हैं ना, तो फिर उनकी ज़िंदगियों के अंदर कौन से रंग और बख्त उनको लगा दिए जाते हैं। ये फ़जीलतें बयान करने का, दरूद शरीफ की ख़ास तौर पर दरूद पाक की फ़जीलतों का बयान इसलिए आप लोगों के लिए ज़रूरी है ताकि आप लोगों की रूहें तरोताज़ा रहें और इस अमल की अज़मत को आप हमेशा अपने दिलों में, अपनी जहनों में हमेशा उजागर रखें और आपका जो एक दामन जुड़ा है, आपकी जो एक निस्बत जुड़ी है दरूद पाक के ज़िक्र के साथ, वो हमेशा जुड़ी रहे। आज जो फ़जीलत दरूद शरीफ की हमने बयान करनी है ना, इंशाअल्लाह ताला सुनकर आपकी रूहें सरशार होंगी। आपको लुत्फ़ और सरूर आएगा कि जब आप दरूद पाक की कसरत अपनी ज़िंदगी में शामिल करते हैं ना, तो यकीन करें कि अल्लाह पाक की रहमतों के आप लोग हिसार में आ जाते हैं। अल्लाह पाक की रहमतें आपकी तरफ मुतवज्जे होती हैं। उसकी बहुत बड़ी वजह हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमाने आली शान है कि जो शख्स एक मरतबा दरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है। और जो लोग हर वक्त दरूद पाक के ज़िक्र को हिर्ज़े जाँ बनाए हुए हैं और चलते फिरते उठते बैठते उनकी ज़ुबानें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाम से, याद से तर रहती हैं ना, फिर अल्लाह पाक ख़ास तौर पर उस बंदे की तरफ मुतवज्जे होते हैं। अल्लाह की रहमतें उस शख्स की तरफ मुतवज्जे होती हैं, क्योंकि एक दफ़ा दरूद पाक पढ़ने से 10 रहमतें। और जो शख्स हर वक्त दरूद पाक पढ़ रहा है, तो फिर तो यूँ समझे ना कि उसकी पूरी एक जो ज़िंदगी का एक मुकम्मल एक मजमुआ है उसकी लाइफ का, वो तो मुकम्मल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमतों के हिसार में आ चुका है। अल्लाह की रहमतें ऐसे शख्स के ताक़ुब में रहती हैं जो हर वक्त दरूद पाक की कसरत करता है। तो दरूद शरीफ पढ़ने वालों के साथ जो उनकी ज़िंदगी में शामिल हाल कर दी जाती है, ये बात सुनकर आपको इंशाअल्लाह ताला बड़ा लुत्फ़ आएगा। जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं, अहले दरूद कहलाते हैं। ख़ास तौर पर मेरी वीडियोज़, मेरी ये दरूद पाक की फ़जीलतों का बयान, मेरा ये मुखातिब होना ही उन लोगों से है जो दरूद पाक की कसरत करते हैं, जो दरूद शरीफ से मोहब्बत करते हैं और फिर अहले दरूद कहलाते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी अहम बात है कि दरूद शरीफ पढ़ने वाले की ज़िंदगी, उसकी मतलब कि ना जो उसकी एक लाइफ रूटीन गुज़र रही है ना, अगर हम थोड़ा सा इसको इस लिहाज से समझने की कोशिश करें कि एक चीज़ उसके शामिल हाल कर दी जाती है। दरूद पाक की ये बहुत बड़ी फ़जीलत है, ज़रा गौर कीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला मैं ये समझती हूँ कि जो लोग दरूद पाक की कसरत करते हैं ना, फिर वो तो बड़ा ही कमाल करते हैं ना, वो तो चुने हुए लोग हैं ना, बड़े सिलेक्टिव लोग हैं इस रोए ज़मीन पर। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वो चुने हुए मुंतखब करदा लोग हैं। दरूद शरीफ के मुसलसल वर्द, ज़िक्र, अमल और वजीफ़ा करने से अल्लाह पाक इंसान के साथ एक ऐसी ताकत जोड़ देता है जो हर काम में उसकी गैबी मदद करती है। ये ताकत हर बुराई को उससे दूर धकेल देती है। ये वो ताकत है जो दरूद शरीफ पढ़ने वाले की ज़िंदगी में शामिल हाल कर दी जाती है। ये वो ताकत है जो हर काम में उसके लिए जो है ना वो मदद बन कर आती है और अल्लाह पाक गैब से उस शख्स के काम को आसान कर देता है जो दरूद पाक को मुसलसल वर्द में रखता है। अब अगर आप भी अपने शामिल हाल में ये गैबी ताकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हासिल करना चाहते हैं ना, तो फिर दरूद पाक को इस्तकामत और तसलसल के साथ अपनी ज़िंदगियों में शामिल करें। अब ये तसलसल क्या मतलब है इस बात का कि आप चलते फिरते उठते बैठते दरूद पाक की कसरत रखा करें।
ٹھیک ہے، آپ ایک مقرر کردہ تو تعداد آپ پڑھ رہے ہیں نا، بہت اچھی بات ہے، لیکن چلتے پھرتے کسی سفر میں ہیں، کسی انتظار گاہ میں ہیں، تو اپنے آپ کو جو ہے نا، اپنے دل دماغ روح کو درود شریف کی کثرت کی طرف لگایا کریں۔ اب کوئی سا بھی مختصر درود پاک آپ اپنے عادت بنا سکتے ہیں اسے پڑھنا، وہ آسانی سے پڑھا بھی جا سکتا ہے اور آپ کی زبان پر آسانی سے جاری بھی ہو جاتا ہے۔ تو مقصد تو مسلسل ورد کرنا ہے نا، تو جو لوگ ورد کرتے ہیں نا، پھر اللہ پاک ایسی طاقت اس شخص کے ساتھ جوڑ دیتا ہے۔ اب یہ طاقت ان رحمتوں کی تاثیر ہے جو رحمتیں اس شخص کا تعاقب کرتی ہیں جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، کیونکہ ایک مرتبہ درود پاک تو 10 رحمتیں اس پر نازل ہوتی ہیں۔ تو جو ہر وقت مسلسل درود پاک پڑھتا جا رہا ہے، تو پھر ایک پورا حصار، ایک پوری پروٹیکٹیو شیلڈ رحمتوں کی آپ کے ارد گرد رہتی ہے، اور ایسی وہ طاقت بن کر رہتی ہے کہ اللہ پاک پھر اس طاقت کے ذریعے آپ کی غیبی مدد بھی فرماتا ہے اور آپ کے کاموں کو آپ کے لیے آسان بھی کر دیتا ہے۔ تجربہ کر کے دیکھیے گا اپنی زندگیوں کے اندر، جو لوگ درود پاک کا مسلسل ورد کرتے ہیں، کہ کس طرح سے اللہ پاک ان کے کاموں کو آسان کرتا ہے، کس طرح سے رکاوٹیں خود بخود ہٹنا شروع ہو جاتی ہیں، کیسے اللہ پاک ان کے لیے اسباب پیدا کرتا ہے جہاں ان کا گمان بھی نہیں ہوتا، ایسے طور سے کوئی مدد آ جاتی ہے جس طرف انسان تصور بھی نہیں کرتا، اور پھر وہ خود حیران ہوتا ہے کہ یہ وسیلہ میرا کہاں سے بن گیا۔ یہ چیزیں آپ کی زندگیوں میں تب ہوتی ہیں جب آپ دل سے، محبت سے، تعظیم، ادب کے ساتھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنی محبت کا رشتہ اور یہ یاد کا رشتہ جب جوڑ کر رکھتے ہیں نا، اور مسلسل اور استقامت کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں، تو پھر یہ فیض آپ کو ملنا شروع ہوتا ہے، پھر یہ فضیلتیں آپ کی زندگیوں میں آپ لوگ دیکھتے بھی ہیں اور محسوس بھی کرتے ہیں۔ تو یہ ایک چیز جو درود پاک پڑھنے والے کی زندگی میں شامل حال کر دی جاتی ہے، وہ رحمتوں کی طاقت ہے، اور یہ وہ طاقت ہے جو اللہ پاک کی طرف سے آپ کے کاموں کو آسان کر دیتی ہے۔ یہ میں نے جیسے کہا نا کہ تجربہ کر کے دیکھیں، مشاہدہ کر کے دیکھیں اپنی زندگیوں کے اندر، اور جو لوگ ایک لمبے عرصے سے اپنی زندگی میں درود پاک کی کثرت کر رہے ہیں نا، وہ تو اس چیز کو بخوبی جانتے ہوں گے کہ جی واقعی 100% ایسا ہوتا ہے، وہاں سے اسباب پیدا کر دیے جاتے ہیں جہاں ہم نے سوچا ہوا بھی نہیں ہوتا، اور ہمارے کام آسان کر دیے جاتے ہیں۔ رکاوٹیں بھلے ہوں، بظاہر حالات جیسے بھی ہوں، لیکن اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں ضرور پیدا کر دیتا ہے، اور یہ اس طاقت کا اثر ہوتا ہے، یہ اس رحمت کا اثر ہوتا ہے جب آپ درود پاک کی کثرت کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اللہ پاک کی طرف سے غیبی مدد کی طاقت، اللہ پاک کی طرف سے یہ رحمتوں کا حصار آپ کے شامل حال رہیں، تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے کہ درود پاک کی کثرت، چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت کوشش کریں اپنا دل دماغ روح کو، جب بھی خالی آپ کو محسوس ہو نا اپنی سوچ کے اندر کچھ، جب آپ تھوڑا سا ریلیکس فیل کریں، تو کوشش کیا کریں کہ اپنے خیال گمان یاد میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو یاد کیا کریں اور ان پر درود و سلام کی کثرت کیا کریں۔ اللہ پاک ایسے طور سے آپ کی مدد فرمائے گا کہ انسان خود بھی حیران رہ جاتا ہے، اس کی عقل دنگ رہ جاتی ہے۔ اللہ پاک ایسے آپ کے لیے اسباب پیدا فرماتا ہے۔ تو اگر یہ طاقت بھی آپ کی زندگی میں موجود ہو تو پھر اس سے بڑھ کر آپ کو زندگی میں اور چاہیے کیا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ورثے میں چھوڑ جائیں گے محبت حضور کی، ہماری نسلیں بھی کہیں گی میں صدقے یا رسول اللہ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔